बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया, और मैं हाज़िर हूँ आज की ख़बरों, अख़बारात, तज्ज़ियों और तबसरों के ज़रिए। 4-5 चीज़ें हैं जिन पर हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले इमरान खान के जो साहबज़ादे हैं, अमेरिका में उन्होंने अपनी मुलाकातों का सिलसिला मुकम्मल कर लिया है। इम्पोर्टेंट सेनेटर से, कांग्रेसमैन से, यूएस एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ़िशियल से उनकी मुलाकातें हुई हैं और अब वो वहाँ से लंदन रवाना हो गए हैं। उन्होंने पाकिस्तानी डायस्पोरा से गुफ्तगू से ज़रा थोड़ा इज्तनाब किया, क्योंकि जो मैंने पूछा वजह बताई गई कि स्पेकुलेशन ज़्यादा होती है, तो इसलिए उन्होंने इस बात से अवॉइड किया। हो सकता है अगले 1-2 दिनों में वो कोई इस हवाले से कोई बयान दें या कोई स्टेटमेंट रिलीज़ करें। लेकिन जो मुझे ज़राए ने बताया कि उनकी बातों को सुना गया वहाँ पर, और यकीन दिलाया गया है कि इमरान खान साहब को फ्री एंड फेयर और इंडिपेंडेंट ट्रायल दिया जाएगा। दूसरा, इमरान खान साहब की अपनी एक स्टेटमेंट है जो उनके एक्स अकाउंट पर लगाया गया है। खुद तो वो डील नहीं करते एक्स अकाउंट को, लेकिन अ, 2-4 सहाफ़ियों की भी कल उनको इजाज़त दी गई थी कि वो अडयाला जेल के अंदर जाएँ और देखें जो ट्रायल हो रहा है। तो वहाँ पर इमरान खान साहब ने उनसे गुफ्तगू की, तो मैंने इंडिपेंडेंटली उन सहाफ़ियों से भी कन्फर्म किया कि ये उन्होंने बातें की हैं। वो तफ़सील आपको देंगे। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर की केपीके के वज़ीर आला की एक बड़ी इम्पोर्टेंट प्रेस टॉक है। कल उन्होंने ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई थी, अगरचे सूबे में बुलाई थी, और उसका मकसद था कि इसका किस तरीके से जो सिक्योरिटी के ख़दशात हैं, जो चीज़ें हो रही हैं, द दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, उनसे कैसे निपटा जाए। लेकिन ऑपोज़िशन जो है वो तो वॉकआउट कर गई, बायकॉट कर गई। जमात इस्लामी के लोग शरीक थे उसमें। तो वो जो गुफ्तगू की है, बड़ी इम्पोर्टेंट गुफ्तगू है अली अमीन गंडापुर की, उसकी भी आपको तफ़सील देंगे। बहुत सारी चीज़ों को उन्होंने चैलेंज करने की बात की है। लेकिन एक अच्छी खबर है जो मैं देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की जो क्रेडिट रेटिंग है, उस वो स्टैंडर्ड एंड पुअर ग्लोबल ने उसको ट्रिपल सी से माइनस बी कर दिया है, जो कि यानी अपग्रेडेशन है। उसका फ़ायदा होगा, पाकिस्तानी बॉन्ड की जो कीमत है वो भी बेहतर हो जाएगी। और दूसरा खबर एक ये आ रही है कि जो इंटरेस्ट रेट है 31 जुलाई तक वो हो जाएगा 10%। अच्छा, ये क्योंकि ताजरों की जो 2-3 दिन पहले मुलाकात हुई उसमें ये फ़ैसला हुआ था, ताजरों की ये डिमांड थी। तो अभी जो ख़बरें आ रही हैं कि वो 10% कर दिया जाएगा, लेकिन बिज़नेस कम्युनिटी के जिन लोगों से भी मेरी बात हुई है, उनका ये कहना है कि अगर ये ज़्यादा कम हो जाए, 7-8% पे आ जाए, तो फिर कारोबार में जो पै कर्ज़ा लेके कारोबार करने की जो बात है वो हो सकती है, और उससे कुछ फ़ायदा होगा। लेकिन बहरहाल ये अमीर लोगों की बातें हैं सारी, जिनके पास कारोबार हैं, जिनके पास पैसे हैं, जो कर्ज़ा ले सकते हैं। बैंक, इसमें तो कोई शक नहीं है कि मैं और आप अगर हम बैंक में जाएँगे तो हमें कोई कर्ज़ा नहीं मिलेगा। इतने कागज़ माँगेंगे और फिर एंड में कहेंगे नहीं यार, आप क्वालीफ़ाई नहीं करते। तो ये बड़े लोगों की बातें हैं, लेकिन चलें, जिस तरह कहा जाता है कि स्टॉक मार्केट बड़ी बेहतर हो गई, पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत-ए-हाल, हालाँकि वो कोई उसका पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत-ए-हाल से ताल्लुक नहीं है। ये कोई 200-400 टॉप के लोग हैं, जो एक वहाँ पर लगाते हैं, स्पेकुलेशन की बुनियाद पर ट्रेडिंग करते हैं, कारोबार करते हैं, माल बनाते हैं। तो लेकिन उसको समझा यही जाता है कि ये इकोनॉमी की सूरत-ए-हाल बेहतर है। तो ये इस तरह की चीज़ें अखबारों में ला के हम ये चीज़ें खेलते रहते हैं कि बड़ी सूरत-ए-हाल बेहतर हो गई है बहरहाल। तो मैंने कहा ये मैं आपके गोश-गुज़ार कर दूँ। अब आते हैं इमरान खान साहब की बात पर। बड़ी इम्पोर्टेंट उन्होंने बात कही है। एक तो उन्होंने ये कहा है कि जो अगस्त में जो उनके लिए तहरीक चलाई जा रही है, वो ज़रूर चलेगी, और जो लोग नहीं आएँगे, पीटीआई के बाहर नहीं निकलेंगे, एहतजाज में शरीक नहीं होंगे, उनकी पॉलिटिक्स ख़त्म हो जाएगी। अपने हवाले से उन्होंने बताया कि उनके साथ सख्ती बहुत ज़्यादा है जेल में, और उसका ज़िम्मेदार उन्होंने सुप्रीडेंट जेल को, गफूर अंजम को करार दिया है। उन्होंने कहा है कि उनके जो जिस सेल में वो बंद हैं, उसकी बिजली कई-कई घंटे बंद कर दी जाती है। कभी अखबार दिया जाता है, कभी नहीं दिया जाता, और फिर ये भी कहा है कि टीवी भी कभी उठा के ले जाते हैं। मुझे कोई एक्सेस नहीं है, इन्फॉर्मेशन तक मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आती। जो एक सवाल किया गया, ये मैं बता रहा हूँ जो मैंने उन सहाफ़ियों से बात की है जिन्होंने
عمران خان صاحب کی گفتگو کو سنا ہے وہاں پہ۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ خان صاحب سے یہ پوچھا گیا کہ یہ جو سینٹ کی لسٹ ہے اس کے اوپر بڑی کنٹروورسی ہے، تو کیا آپ اس سے باخبر ہیں اور یہ آپ ہی کے نام ہے؟ تو خان صاحب نے کہا کہ میں کوئی میننگ فل کنسلٹیشن نہیں کر سکا، مجھے کسی سے ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی، اس حوالے سے ٹائم مجھے نہیں دیا گیا۔ اینڈ پہ مجھے ایک لسٹ جو ہے وہ پارٹی کی طرف سے دی گئی جس کو میں نے اوکے کر دیا، کیونکہ میں کوئی ڈائلاگ نہیں کر سکا، کوئی اس پر کسی سے صلاح مشورہ نہیں کر سکا، تو جو بھی لسٹ آئی اس کو میں نے کہا ٹھیک ہے آپ کر دیں۔ تو وہ جو ایک کنٹروورسی تھی اس کے حوالے سے انہوں نے یہ جواب دیا۔ پھر ان سے سوال ہوا ان کے صاحبزادوں کا کہ وہ امریکہ میں ہیں اور سنا ہے آپ کی رہائی کے لیے لابنگ کر رہے ہیں، اور یہ بھی ہے کہ شاید وہ پاکستان آئیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ پچھلے 7 مہینے سے میری اپنے بچوں سے بات چیت نہیں کروائی گئی، اور وہ میری اولادیں ہیں، اگر وہ اپنے باپ کے لیے کہیں آواز بلند کرتے ہیں، بھلے امریکہ میں جا کے بلند کریں، بھلے پاکستان میں آئیں، تو کوئی ان کو روک نہیں سکتا، یہ ان کا حق ہے، اور یہ اس کو وہ ایکسرسائز کر رہے ہیں، اور کوئی مجھے اس حوالے سے کوئی پرابلم نہیں۔ انہوں نے پارٹی کے لوگوں سے کہا ہے کہ آپ اپنے اختلافات کو ختم کر دیں، اختلافات ختم کریں اور فوکس کریں اس پر، احتجاج پر فوکس کریں۔ باقی انہوں نے عدالتی نظام کے حوالے سے بھی بات کی ہے کہ یہ عدالتیں جو ہیں ان کی کوئی اب کریڈیبلٹی نہیں ہے، ججز اس میں پارک کر دیے گئے ہیں، اور وہ ججز ہیں جو حکومت کے بہاف پر سارا سب کچھ کرتے ہیں۔ اب کسی کو بھی انصاف نہیں مل سکتا، جو حکومت چاہے گی یہ عدالتیں وہی کریں گی، اور اب پاکستان میں عدالتی نظام عملی طور پر ختم ہو چکا ہے، اور لوگوں سے انہوں نے کہا کہ آپ اپنے نظام کو بہتر بنانے کے لیے احتجاج کریں، اور جو احتجاج نہیں کرے گا، جو باہر نہیں آئے گا، اس کی سیاست، انہوں نے کہا، میں پھر کہہ رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ اس کی سیاست ختم ہو جائے گی۔ تو یہ کوئی 15-20 منٹ کی ان کی ٹاک ہے صحافیوں کے ساتھ۔ جن سے میں نے بات کی انہوں نے بتایا کہ انہوں نے بلو وہ پہنی ہوئی تھی شرٹ اور بلیک ٹراؤزر تھا، ہیلتھ ان کی بالکل ٹھیک تھی، اور حشاش بشاش نظر آ رہے تھے۔ اب چلتے ہیں جناب، جو علی امین گنڈا پور نے بات کہی ہے، بڑی امپورٹنٹ بات کہی ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم صوبے میں کوئی آپریشن نہیں ہونے دیں گے، کوئی صوبے میں ڈرون اٹیک نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو فرنٹیئر کانسٹیبلری کو ختم کر کے اس کو وفاقی فورس بنانے کی بات ہے، ہم عدالت میں جائیں گے، ہم اس کو چیلنج کریں گے، یہ ہم نہیں ہونے دیں گے، اور اس کی یہ ہماری مرضی کے بغیر یہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور انہوں نے کہا کہ 300 پولیس والے ہم جو مقامی قبائل ہیں اس میں اپوائنٹ کریں گے، لیکن ان کا تعلق انہی قبائل سے ہوگا، تاکہ وہ اس علاقے کی کسٹمز کو، ٹریڈیشن کو سمجھتے ہوں گے، تو وہ وہاں پر جو ان کے ذمہ کام ہوگا اس کو وہ بہتر انداز میں کر سکیں گے۔ گڈ طالبان کی کوئی گنجائش نہیں، بہت یہ امپورٹنٹ بات ہے۔ انہوں نے اور بھی باتیں کی کہ یہ جو ہم نے پکڑے تھے دہشت گرد، ان کو ہم سے کہا گیا، ہم نے ان کو چھوڑ دیا، اور لیکن اب ہم یہ بتا رہے ہیں کہ جو گڈ طالبان کا کنسیپٹ ہے وہ اب ہم اس پر نہیں بلیو کریں گے، اور گڈ بیڈ طالبان جو ہے یہ پرانی بات ہو گئی ہے، ہم امن امان جو ہے وہ اس کو ہم قائم کریں گے، اور یہی وہ رہے گا۔ اچھا، ایک سوشل میڈیا پر ایک خبر چل رہی ہے، گردش کر رہی ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ 9 مئی کے موقع پر یہ فیصلہ یا ایک پرپوزل تھی مسلم لیگ نون کے لیڈرز کے پاس کہ عمران خان کو ٹھوک دیا جائے۔ اب یہ سوشل میڈیا پر ہے، اور اس کو بہرحال فہد شہباز صاحب ایک کریڈیبل جرنلسٹ ہیں، اور جس جرنلسٹ سے وہ بات کر رہے ہیں ان کی بھی ایک شہرت اچھی ہے، لیکن یہ بہت بڑی بات ہے، اس کا ایویڈنس جو ہے وہ ابھی سامنے نہیں آیا، اس لیے میں کوئی اس پہ زیادہ فوکس نہیں کروں گا، لیکن صرف اس کا میں ذکر کروں گا۔ اور باقی جو ہے ریٹنگ بہتر ہوئی ہے، وہ میں نے آپ کو بتایا، وہ ایک اچھی خبر ہے، اور اگر انٹرسٹ ریٹ کم ہو جائے گا تو یہ بھی ایک اچھی بات ہے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان۔